ईरान का इसराइल पर मजीद 100 बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइलों से हमला, मजमूई तौर पर 14 इजरायली हलाक, 200 से जायद जख्मी, 35 शहरी लापता। इजरायली मीडिया ने तस्दीक कर दी। मकबूजा शहर हीफा, तेल अबीब और बैतुल मकदस में कई इमारतें तबाह। हीफा में 4 इजरायली हलाक, 14 से जायद जख्मी हुए। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइल पर अम्माद, गदर और खैबर शिकन मिसाइल का इस्तेमाल किया गया। हीफा में इसराइल का एक बड़ा ऑयल डिपो हमले में तबाह हो गया। ईरानी हुकूमत का 1 घंटे के दौरान 10 इजरायली तैयारे मार गिराने का भी दावा। इसराइल का क्रूज मिसाइलों से ईरान पर नया हमला, तेहरान, तबरेज और बंदर अब्बास समेत कई शहरों को निशाना बनाया। इसराइल फौज का गैस फील्ड और मिसाइल फैक्ट्री को निशाना बनाने का दावा। तेहरान में वजारत दिफा और तहकीकी इदारे को भी निशाना बनाया गया। इसराइली हमलों में मजीद 2 जनरल्स, 3 जौहरी साइंसदानों और 20 बच्चों समेत 65 ईरानी शहीद हो गए। आज होने वाले अमेरिका ईरान मुज़ाकरात मंसूख कर दिए गए। उधर यमन में हौसी रहनुमाओं पर इसराइल का हमला, इसराइली मीडिया का अहम हौसी रहनुमा मोहम्मद अल आमरी को शहीद करने का दावा। अरब मीडिया के मुताबिक यमनी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ अब्दुल करीम किस हाल में है वाज़ेह नहीं। इसराइल के हमलों में अमेरिका बराबर का शरीक, उसका खुमियाजा भुगतना होगा। अमेरिका की इसराइली हमलों की पुष्टपनाही के सबूत मौजूद है। ईरान पर इसराइली हमला अमेरिका की आशीर्वाद के बगैर नामुमकिन था। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची का कहना है कि इसराइल ने ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमला करके रेड लाइन क्रॉस की। दुनिया को इसराइली जौहरियत का नोटिस लेना चाहिए। अगर मजबूर किया गया तो ईरान जंग को दीगर ममालिक तक बढ़ा सकता है। इसराइल के खिलाफ जवाबी हमले अपने दिफा में किए। ईरान किसी ऐसे मुआहदे का हिस्सा नहीं बनेगा जो उसे जौहरी तवानाई के हुसूल से रोके। अमरीकी सदर का ईरान इसराइल जंग से लाताल्लुकी का ऐलान। सदर ट्रंप कहते हैं कि ईरान पर इसराइली हमले में अमरीका का कोई किरदार नहीं। अमरीका पर हमला किया तो उसकी अफवाज भरपूर जवाब देंगी। ऐसा हमला करेंगे जो पहले कभी नहीं देखा गया होगा। ईरान और इसराइल के दरमियान सालिसी की पेशकश भी कर दी। ईरान और अमेरिका में खुफिया सफारती राब्ते, मुज़ाकरात की नई कोशिशें। ट्रंप की खुसूसी एलची स्टीव विटिकॉफ का ईरानी वज़ीर खारजा से खुफिया राब्ता। अमेरिकी मीडिया का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने इसराइली हमलों का जिम्मेदार अमेरिका को करार देकर मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। दोनों रहनुमाओं के राब्ते की तफसीलात ताहाल सामने नहीं आए। ईरान में मुकीम पाकिस्तानी तलबा के महफूज इनखला के इंतजाम जारी। ईरान से 450 पाकिस्तानी ज़ायरीन का इनखला मुकम्मल कर लिया गया। इराक में फ़िज़ाई हदूद की बंदिश से पाकिस्तानी ज़ायरीन फंस गए थे। सिफारत खाना पाकिस्तानी ज़ायरीन से मुसलसल राब्ते में है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अहम बयान। इसहाक डार ने कहा कि मौजूदा इलाकाई सूरत हाल में पाकिस्तानियों की हिफाजत हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। दफ्तर खारजा में क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट 24 घंटे फाल है। सऊदी वली अहद और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान में राब्ता। मोहम्मद बिन सलमान का ईरानी सदर से तनाज़ात के हल के लिए ताकत का इस्तेमाल न करने पर जोर। सऊदी वली अहद ने कहा कि इजरायली हुकूमत ईरान से तनाज़ा बढ़ाना चाहती है ताकि अमेरिका जंग में शामिल हो। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान और अमीर कतर शेख तमीम बिन अहमद अल सानी का टेलीफोनिक राब्ता। मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि अमेरिका दबाव और जबर के जरिए ईरान पर मुतालबात मुस्तलद करना चाहता है। अमीर कतर ने इसराइली हमला ईरान की खुद मुख्तार की खिलाफ वर्जी करार दिया। भारत ने शंघाई ताउन तंजीम की जानिब से ईरान इसराइल कशीदगी के हवाले से जारी बयान से लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। भारतीय वजारत खारजा ने कहा है कि भारत इस बयान पर होने वाली बहस का हिस्सा नहीं। हम फरीकैन पर जोर देते हैं कि वो कशीदगी को कम करने के लिए मुकालमे और सफारतकारी को बुरेकार लाएं।
پانی ہماری بقا ہے، اپنے حق سے کسی صورت دستبردار نہیں ہو سکتے۔ بھارت کی طرف سے پانی روکنا ہمارے وجود کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ پانی روکنے کی دھمکی اقوام متحدہ چارٹر کی خلاف ورزی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا جرمن نشریاتی ادارے کو انٹرویو، کہا پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بھارت کا ہاتھ ہے۔ ہم نے کبھی نہیں کہا دہشت گردی کی وجہ سے جنگ چھیڑ دیں گے، ہم امن کے حامی ہیں، کسی صورت جنگ نہیں چاہتے۔ پنجاب کا آئندہ مالی سال کا بجٹ تیار، کل پیش ہوگا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کے 6 میگا پروجیکٹس آئندہ مالی سال کے بجٹ میں شامل۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے منصوبوں کے لیے 310 ارب مختص کرنے کا فیصلہ۔ لاہور میں عالمی معیار کے بلیو لائن منصوبے کے لیے 80 ارب روپے مختص ہوں گے۔ فیصل آباد اور گجرانوالہ میں میٹرو بس سروس کے لیے رقم مختص۔ پاکستان پر مالیاتی اداروں کا بڑھتا اعتماد، IFC کی ریکٹنگ منصوبے کے لیے 400 ملین ڈالر کی مالی معاونت۔ ریکٹنگ منصوبہ ملکی معیشت میں نئی روح پھونکنے کو تیار۔ پاکستان کا ترقی کی طرف ایک اور مضبوط قدم، بین الاقوامی مالیاتی اداروں کا پاکستان پر اعتماد۔ ریکٹنگ منصوبے میں بھاری سرمایہ کاری جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا فادرز ڈے پر خصوصی پیغام۔ مریم نواز شریف کا کہنا ہے کہ باپ سائبان کی مانند خود دھوپ سہ کر اولاد کو سائے میں رکھتا ہے۔ باپ وہ ہستی ہے جو اولاد کو سر اٹھا کر جینا سکھاتا ہے۔ اپنی اولاد سے محبت اور اس کے حقوق پورے کرنے والے ہر باپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ میرے والد نواز شریف میرے رہنما، قائد، استاد اور طاقت ہیں۔ ملک بھر میں مہنگائی کی لہر جاری، کراچی کے بازاروں میں مہنگائی کا جن بے قابو، سبزیوں کی قیمتیں پہنچ سے باہر ہو گئیں۔ لاہور کے بازاروں میں بھی پھلوں کی قیمتیں آسمان پر، سیب فی کلو 370 روپے تک جا پہنچا، آڑو 230 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے۔ اور سخت گرمی کے بعد موسم کے تیور بدل گئے، لاہور میں بادلوں کا راج، ٹھنڈی ہواؤں نے گرمی کا زور توڑ دیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بادلوں اور سورج کی آنکھ مچولی جاری۔ پتوں کی، وہاڑی، ڈہر کی، خانپور محل، میرپور اور گرد و نواح کے علاقوں میں وقفے سے بادل برسنے لگے۔ گرمی کی شدت میں کبھی سے لوگوں کے مرجھائے چہرے کھل اٹھے۔ ادھر قصور میں گھر کی بوسیدہ چھت گرنے سے 4 افراد شدید زخمی ہوئے۔ کی ایئر لائنز نے پاکستانی فضائی حدود کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ ایمریٹس سمیت کئی بڑی ایئر لائنز شمالی امریکہ، مصر اور دیگر ممالک کے لیے پاکستانی فضائی حدود استعمال کر رہی ہے۔ آپ کو یہاں اپ ڈیٹ کر رہے ہیں کہ ایران اسرائیل جنگ پر مختلف ممالک کی فضائی حدود کی بندش کا یہ معاملہ ہے۔ مختلف غیر ملکی ایئر لائنز نے پاکستانی فضائی حدود کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ ایمریٹس سمیت کئی بڑی ایئر لائنز شمالی امریکہ، مصر اور دیگر ممالک کے لیے پاکستانی فضائی حدود استعمال کر رہی ہے۔